अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, डॉक्टर इरफान डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल करक से आपसे बात कर रहा हूँ। अच्छा, आज रूहानियत और मदियत के टॉपिक में बात करना चाहता हूँ। आपके जिस्म की साथ अगर आप देखेंगे तो इसके दो हिस्से हैं। एक वो जो आपको सामने नज़र आ रहा है जो मिट्टी का बना हुआ है, अल्लाह कहता है ना मिट्टी का बनाया हुआ है, ये इसको मैं बुत कहता हूँ, ये बुत है। और दूसरा वो हिस्सा जो आपको नज़र नहीं आ रहा उसको रूह कहते हैं। ठीक है, इन दोनों चीज़ों के मिलाप से ही आप एक ज़िंदा इंसान होते हैं। तो अगर आपका जिस्म इसमें से ख़त्म कर दिया जाए तो सिर्फ रूह रह जाएगी, वो आपको नज़र नहीं आएगी। ठीक है, और अगर आपकी रूह इसमें से निकाल दी जाए तो आपका जिस्म जो है ना वो बेजान जिस्म हो जाए, जैसे बुत होता है, वो किसी काम का नहीं रहता। तो इन दोनों का मिलाप जो है ना वो ज़रूरी होता है। दोनों के मिलाप की शक्ल में आप एक ज़िंदा इंसान, आप इंसान तब ही कहलाते हैं, इंसान, ज़िंदा इंसान। अच्छा, अब रूहानियत क्या है? रूहानियत और मादियत दरअसल दो बिल्कुल मुख्तलिफ रास्ते हैं। रूहानियत, जब कोई इंसान अपने इस जिस्मानी जो मिट्टी के बने हुए जिस्म को साइड पे रख के रूह के पीछे चलना शुरू कर देता है। अब वो क्या करता है, ये असल में कुर्बत इलाही हासिल करने का एक तरीका है, अल्लाह के करीब जाने के लिए। तो जब आप उसके पीछे जाते हैं तो आप अपने इस जिस्म को साइड पे रख देते हैं, इसकी ज़रूरियात, इसकी ख्वाहिशात, इसकी सब कुछ आप इग्नोर कर देते हैं। ठीक है, आप रूह के पीछे जाना, और ऐसे लोगों को फिर अल्लाह ताला की मौजूदगी का एहसास होना शुरू हो जाता है। अब ये नहीं कि वो अल्लाह को देखते हैं, नज़र नहीं आता अल्लाह, लेकिन अल्लाह किस तरह से काम कर रहा है, तो उनको जब वो अपने जिस्म को छोड़ के रूह के पीछे चलना शुरू करते हैं तो वो अल्लाह के बारे में हर वक्त सोचते हैं। वो अपने जो रोज़मर्रा के काम काज में वो स्लो पेस में चलना शुरू कर देते हैं। वो वक्त से ना आगे जाते हैं ना पीछे रहते हैं, वक्त के साथ चलना शुरू कर देते हैं। ठीक है, आहिस्ते आहिस्ते बढ़ते हैं। वो हर चीज़ पे गौर कर रहे होते हैं कि ये किस तरह हो गया, ये गाड़ी जा रही है, वो बच्चा आ रहा था सामने से, ये गाड़ी उसके पहुंचने से बिल्कुल चंद सेकंड पहले वो बच्चा उधर से हट गया, तो ये किस तरह बच गया है, ये इत्तेफाकन तो जो इत्तेफाक हुआ है, ये इत्तेफाक कौन कर रहा है, ये सारी चीज़ों पे वो गौर करना शुरू करता है। तो उसको अल्लाह के काम नज़र आना शुरू हो जाता है कि वो किस तरह से कर रहा है काम। ये दरअसल रूहानियत है। अच्छा, अब इस रूहानियत में जब आप आगे बढ़ते हैं ना, अच्छा याद रखें, रूहानियत में आगे बढ़ने में बहुत एहतियात करने की ज़रूरत है। ये बहुत ख़तरनाक भी हो सकता है बाज़ औक़ात, क्योंकि इसमें इंसान अपने जिस्म को भूल जाता है, वो रूह के पीछे पड़ जाता है। और जब वो कुर्बत इलाही में की तरफ जाना शुरू करता है तो बाज़ औक़ात इस हद तक चला जाता है कि वो अपने आप को बिल्कुल भूल जाता है और अल्लाह के हवाले कर देता है। जब अल्लाह के हवाले करता है तो वो अल्लाह से फिर उम्मीद लगा बैठता है कि अब अल्लाह मुझे बदले में कुछ ख़ास क़ुव्वतें देगा, करिश्मात देगा, करिश्मे देगा और मौज़े देगा। और आपने अक्सर लोगों को पैगम्बरी के दावे करते सुना होगा। वो इसी वजह से होता है कि वो रूहानियत में इस हद तक आगे चले जाते हैं कि वो फिर अल्लाह के साथ एक शर्त लगा बैठ जाते हैं कि या अल्लाह मैं तेरे लिए ये करूँ तो अब तू मेरे लिए ये कर, डील करना शुरू कर देते हैं। और अगर वो ना हो, उनकी मर्ज़ी तो ज़रूर नहीं, वो तो अल्लाह की मर्ज़ी है, तो फिर क्या करते हैं कि वो खुद से दावे करना शुरू कर देते हैं कि मैं तो ये हो गया हूँ, ये हो गया या वो हो गया, ये बातें करना शुरू करते हैं। तो इसमें बहुत एहतियात से आगे बढ़ने की ज़रूरत है। आप कंट्रोल आगे जा सकते हैं, अपने होश हवास को कायम रखते हुए आगे जा सकते हैं। होश हवास अगर कायम ना हो तो मत जाइए इस साइड पे। तो रूहानियत में आप अपने जिस्म को भूल जाते हैं, आप रूह के पीछे पड़ते हैं। तो ऐसे लोगों का अक्सर आपने देखा होगा कि वो नंग दड़ंग भागना शुरू कर देते हैं गलियों में, जैसे दीवाना हो जाता है। ये भी पागलपन की एक तरह की हो जाती है ना, वो उसको परवाह नहीं होती, वो जिस्म को वो कहता है कि ये जिस्म है ही नहीं है। ये हद से आगे बढ़ना हो गया इसमें रूहानियत में। आप अल्लाह के कामों को समझने के लिए बेशक ये गौर करना शुरू करें, ये अच्छी बात है, लेकिन इससे आगे आप जाएंगे तो आप जो है ना गड़बड़ कर जाएंगे। ठीक है, तो ये रूहानियत ये है। इसमें अक्सर लोग जो है ना फिर चिल्ले काटना शुरू कर देते हैं और रहबानियत शुरू कर देते हैं। रहबानियत ये कि दुनिया को छोड़ के किसी जंगल में किसी कोने में बैठ जाओ और अल्लाह अल्लाह करते रहो, वो अल्लाह के साथ राब्ता जोड़ देते हैं और उनको अल्लाह महसूस होना शुरू होता है। तो वो जो रहमानियत है वो गलत है। हाँ, जो चिल्ले काटते हैं लोग, चिल्ला काटते हैं ना,
تو وہ اس میں کیا کرتے ہیں کہ وہ دنیاوی کاموں کو بالکل چھوڑ کے اللہ کے ساتھ قربت حاصل کرنے کے لیے واسطہ تعلق جوڑنے. چلے میں کوئی برائی نہیں ہے، لیکن چلہ بھی کنٹرول ہونا چاہیے. اس میں کوئی ادھر ادھر کی گڑبڑ کی چیزیں مت کرو. آپ جس طرح آپ اعتکاف میں بیٹھتے ہیں، اعتکاف بھی ایک طرح سے چلہ ہی ہے، وہ بھی روحانیت کا ایک مثال ہے. اس میں جس طرح اعتکاف میں آپ بیٹھ کے تلاوت کرتے ہیں، اللہ کو یاد کرتے ہیں، عبادت کرتے ہیں، اسی طرح آپ چلے کے دوران بھی یہ کام کریں، اللہ کے ساتھ تعلق جوڑیں، لیکن حد سے آگے بڑھنے کی کوشش مت کریں. اچھا، یہ ایک سائڈ ہو گیا. اس میں بھی لوگ گمراہ ہو سکتے ہیں، جو اللہ کہتے ہیں نا گمراہ، اس میں بھی گمراہی ہو سکتی ہے. زیادہ قربہ کی طرف جائیں گے آپ تو اس میں آپ غلط فہمی کا شکار ہو جاتے ہیں. آپ جو ہے نا اللہ سے وہ چیز مانگنا شروع کرتے ہیں جو وہ آپ کو نہیں دے سکتا، نہیں دے گا. دے سکتا ہے، دے گا نہیں، وہ اس کی مرضی ہے، وہ جس کو چاہے دے دے. اچھا، دوسری جانب پہ اچھا ان کی روحانیت کی اکثر آپ نے یہ مزارات وغیرہ آپ دیکھتے ہیں کہ فلاں بابا، یہ آپ پیر وغیرہ، سارے پیر برے نہیں ہوتے، ٹھیک بھی بڑے میں ہیں، لیکن اکثریت وہ اسی طرح ہوتے ہیں کہ وہ جو کہہ دیتے ہیں کہ جی میرے پاس یہ کرامات ہے. وہ آپ کبھی بھی اس کو کہیں کہ مجھے یہ کرامت کر کے دکھائیں، وہ کبھی کر کے نہیں دکھا سکے گا، اس لیے کہ اس کے پاس ہے تو نہیں، لیکن وہ لوگوں میں مشہور کر دیتا ہے یہ باتیں کہ یہ میرے پاس یہ کرامت ہے، یہ میں کر چکا ہوں. تو لوگوں میں جب ایک دفعہ مشہور ہو جاتی ہے، لوگ بس ویسی جو ہے نا اس چیزوں کو مان دیتے ہیں. اچھا، دوسری طرف مادیت مٹیریلزم جس کو کہتے ہیں، مٹیریلسٹک، اس میں آپ روح کو بھول جاتے ہیں. بلکہ یہ جو لوگ ہوتے ہیں جو مادیت میں زیادہ آگے چلے جاتے ہیں، زیادہ مٹیریلسٹک ہو جاتے ہیں، وہ روح کو مانتے ہی نہیں ہے کہ روح بھی کوئی چیز ہے. وہ کہتے ہیں بھائی جو کچھ ہے یہ دیکھو، یہ اس میں جسم ہے، اس میں یہ سانس لے رہا ہے انسان، اس طرح یہ کرنٹ ہے اور یہ فلاں چیز، مطلب وہ جسم کے جو ساخت ہے اس کے مطابق مانتے ہیں. جو ڈاکٹر میں زیادہ وہ پریکٹیکل لوگ ہو جاتے ہیں، زیادہ پریکٹیکل، وہ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں. تو مادیت میں بھی آپ جو ہے نا کفر کی طرف جا سکتے ہیں، کیونکہ اس میں پھر آپ خدا کو بھی ماننے سے اکثر لوگ انکاری ہو جاتے ہیں. اس میں اور میٹیریلزم، آپ صرف جو نظر آتا ہے صرف اسی کو یقین، اسی کو مانتے ہیں، اس سے ہٹ کے کچھ نہیں مانتے. مطلب اگر جیسے کوئی کام ہو رہا ہے، کوئی غلط ہو رہا ہے یا کچھ اچھا ہو رہا ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ یہ اتفاق ہے، اس میں اللہ کا کوئی کام نہیں، یہ اتفاق ہو رہا ہے. حالانکہ یہ جو اتفاق ہے یہ بھی اللہ ہی کرتا ہے، یہ بھی اس کے کام ہے. تو مادیت اور روحانیت کا جو ملاپ ہے، جس طرح آپ انسان بنے ہوئے نا، ان دونوں کو ملا کے درمیان پہ، میری نظر میں جو بہترین طریقہ ہے، راستہ ہے، وہ درمیان میں رہو. روح کو بھی مانو، مادیت کو بھی مانو، درمیان میں رہو اور انسان بن کے رہو. نہ زیادہ میٹیریلسٹک بنو، نہ زیادہ روحانیت میں جاؤ. ہاں، روحانیت میں اگر آپ آگے بڑھنا چاہتے ہیں، تھوڑا سا آگے جائیں، اس میں دیکھیں اللہ کس طرح کام کر رہا ہے. آپ غور کریں گے تو آپ کو نظر آ جاتی ہیں، چیزیں محسوس ہو جاتی ہیں، لیکن اس میں زیادہ آگے جانے کی ضرورت نہیں ہے، وہ آپ کا کام نہیں ہے. ٹھیک ہے، آپ کے لیے اللہ تعالیٰ نے صرف یہی بھیجا ہے کہ درمیان، مڈل پاتھ، درمیان کا راستہ آپ کے لیے چنا گیا، تو درمیان کے راستے پہ رہیں اور انسان بن کے رہیں. ٹھیک ہے، شکریہ. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، اس ویڈیو پہ کمنٹ کیجئے، اس کو آگے شیئر کیجئے، اور انشاءاللہ اسی طرح کی اور انٹرسٹنگ ویڈیوز آپ کو میرے اس چینل پہ ملیں گی. اللہ حافظ.